दिल्ली की शाहराए आम मर्दों, औरतों, बच्चों, बूढ़ों, ताजरों और मजदूरों की रेल पेल, बैलगाड़ियों और तांगों की आमदोरफ्त से उस दरिया का मंजर पेश कर रही थी जिसमें नदियों और नहरों, चश्मों और आबशारों का पानी रवां दवां हो और उसमें रंग बरंगी मछलियां तैर रही हों। लोग किनारों पर खड़े होके उस पुरफरेब और दिलकश मंजर से लुत्फ अंदोज हो रहे हों और अपनी अपनी पसंद की मछलियां पकड़ने के लिए कुंडियां और जाल लगाए बैठे हों। इस पुररौनक बाजार और वसी शारहाए आम के दोनों तरफ खुली हुई दुकानों से हाकिम और महकूम, आजिर और मजदूर, बच्चे और बूढ़े अशियाए सर्फ, कपड़े, किताबें और कापियाँ, गल्ले और फ्रूट खरीद रहे थे कि दफातन बाजार में सकूत तारी हो गया। खरीदारों और दुकानदारों की निगाहें बग्घियों और रथों में जलवा अफरोज हसीनाओं पर टिक गईं। ये हसीनाएं जो बन संवर कर अपने अपने बालाखानों में अय्याश अमीरजादों को दादे ऐश देकर उनकी दौलत दुनिया पर डाके डालती थीं, आज वो नहा धोकर भड़कीले मलबूसात ज़ेब तन करके गुलिस्तान के उन रंगारंग फूलों की तरह निखली हुई दिखाई देती थीं जिन्हें शबनम के कतरों ने धो डाला हो। जब लोगों की निगाहें उनकी ज़र्क-बर्क पोशाकों, अंबरी बालों, सुरमगी आंखों, गोरे चट्टे रुखसारों, गुलाबी होंठों और साफ शफाफ दांतों पर पड़ी तो वो खरीदो फरोख्त भूल गए और उनकी तरफ देखते ही रह गए। लेकिन आज इन हसीनाओं को बाजार के लोगों से कुछ रग़बत न थी। वो अपनी नायका के जश्न पर इकट्ठी होकर जा रही थीं। आज रात उन्होंने पाजेबे पहनकर वहां थिरक थिरक कर अपने फ़न का मुज़ाहिना करना था। चुनाचे ये अदाकाराएं मुस्लिम और गैर मुस्लिम नौजवानों को अपनी अदाओं से घायल करती हुई मदरसा रजीजिया के दरवाजे से गुजर रही थीं कि हज़रत शाह मोहम्मद इस्माइल की नज़र इन पर पड़ गई। उन्होंने जब इन्हें बेपर्दा देखा तो साथियों से पूछा, ये बेपर्दा बीबियां कौन हैं? साथियों ने बताया कि हज़रत ये तवाइफ हैं और किसी नाच रंग की महफिल में जा रही हैं। हज़रत शाह साहब ने फरमाया, चलो ये तो मालूम हो गया कि तवाइफें हैं, लेकिन ये बताओ कि ये किस मज़हब से ताल्लुक़ रखती हैं? साथियों ने जवाब दिया कि जनाब, हम क्या बताएं कि इनका मज़हब क्या है। अगर ये किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखती होती तो यूं बंद सवर कर और बेपर्दा होकर बाहर ना निकलती। शाह साहब ने फरमाया कि ये तो नहीं हो सकता कि इनका कोई मज़हब ना हो, बल्कि ये किसी न किसी मज़हब की तरफ मंसूब तो ज़रूर होंगी, ख्वाह नाम के एतबार से ही सही। तो उन्होंने बताया कि जनाब, ये मज़हब इस्लाम ही को बदनाम करने वाली हैं और बदकिस्मती ये है कि ये अपने आप को मुसलमान कहती हैं। शाह साहब ने जब ये बात सुनी तो फरमाया, मान लिया कि ये बदअमल और बदकिरदार ही सही, लेकिन कलमा गो होने के एतबार से हुई तो हम मुसलमानों की बहनें ही, लिहाजा हमें इन्हें नसीहत करनी चाहिए। मुमकिन है कि गुनाह से बाज आ जाएं। साथियों ने कहा कि इन पर नसीहत क्या खाक असर करेगी, बल्कि इनको नसीहत करने वाला तो उल्टा खुद बदनाम हो जाएगा। शाह साहब ने फरमाया, तो फिर क्या, मैं तो ये फरीज़ा अदा करके रहूंगा, ख्वाह कुछ हो जाए। साथियों ने अर्ज की कि हजरत, आपका इनके पास जाना करीने मसलहत नहीं है। आपको पता तो है कि शहर के चारों तरफ आपके मजहबी मुखालिफीन हैं जो आपको बदनाम करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। आपने फरमाया, मुझे इसकी जर्रा भर परवाह नहीं, मैं उन्हें जरूर नसीहत करने जाऊंगा। इस अज़्म समीम के बाद आपने अपने दिल से पूछा, ए दिल, तू ये तो बता कि अगर तबलीग हक की पादाश में तेरे बदन के टुकड़े हो जाए, इन्हें कव्वों और चीलों के आगे डाल दिया जाए, तेरे जिस्म को जिसमें तेरा मस्कन है हाथियों के पांव तले कुचल दिया जाए, तो बहरहाल तूने कलमा हक की तबलीग करके रहना है। इनके दिल ने कहा, जब तक मेरे अंदर जान है मैं राह हक में तमाम मसाइब व आलाम को बर्दाश्त करता रहूंगा। और वाकई ऐसा ही हुआ कि दिल ने दमे वापसीन तक हर दुख और तकलीफ बर्दाश्त की और तबलीग हक का हक अदा कर दिया। आप तबलीग हक व इस्लाह का अज़्म सादिक लेकर अपने घर में तशरीफ़ लाए, दरवेशाना लिबास ज़ेब-ए-तन किया और तने तन्हा नायका की हवेली के दरवाजे पर पहुंच गए और सदा लगाई, अल्लाह वालियों दरवाज़ा खोलो और फ़कीर बाबा की सदा सुनो। आपकी आवाज़ सुनकर चंद छोकरियां आईं। इन्होंने दरवाज़ा खोला तो देखा बाहर एक दरवेश सूरत बुज़ुर्ग खड़ा है। इन्होंने समझा कि ये कोई गदागर फ़कीर है जो तमाशा करके खैरात लेना चाहता है। छोकरियों ने चंद रुपए लाकर उसे दिए, लेकिन उसने अंदर जाने पर इसरार किया और फिर नायिका की इजाज़त से कोठी के अंदर चला गया। वहां क्या देखता है कि चारों तरफ शमए और कंदीलें रोशन हैं। शहर भर की तवाइफें तबले और ढोलक की थाप पर थिरक रही हैं।
ان کی پازیبوں اور گھنگروؤں کی جھنکار نے عجیب سمام باندھ رکھا ہے۔ ان پر اس قدر مہنویت طاری تھی کہ انہوں نے فقیر بے نواح مرد کلندر کی مطلقاً پرواہ نہ کی اور اپنے شغل میں مصروف رہیں۔ جوں ہی ان کی نائکا کی نگاہ اس فقیر بے نواح پر پڑی تو اس پر ہیبت طاری ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے سامنے فقیرانہ لباس میں گداگر نہیں بلکہ شاہ اسماعیل کھڑا ہے، جو حضرت شاہ ولی اللہ کا پوتا اور شاہ عبدالعزیز، شاہ رفیع الدین اور شاہ عبدالقادر کا بھتیجا ہے۔ یہ بڑا جرأت مند اور غیور انسان اور کچکلاہوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والا جسور ہے۔ یہ اتنا نڈر اور بے باک شخص ہے کہ تلوار حمائل کر کے تنہا متعصب رافضیوں کے جلسہ عام میں خلفائے ثلاثہ کی شان و منقبت بیان کر چکا ہے۔ شاہ دلی اکبر شاہ ثانی کے دربار میں بدعات پر ضربے کاری لگا چکا ہے۔ اس کی کھال میں خدا کے سوا کسی کا خوف نہیں، اور نیکوکار بھی اتنا کہ سفر و حضر میں نماز تہجد قضا نہیں ہونے دیتا، بے لوث اتنا کہ دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سربلندی کے لیے چھوٹے شخص کے ہاتھ پر بیعت کر کے تحریک جہاد کی قیادت کرنے کا خواہاں ہے۔ اگر یہ چاہتا تو اپنے جد امجد شاہ ولی اللہ کا آستانہ تعمیر کروا کر گدی نشین بن کر کے برے صغیر کے پیر پرستوں کا پیشوا بن جاتا اور لوگوں کی نظروں نیازوں سے کروڑوں کا بینک بیلنس بنا لیتا اور ہزاروں ایکڑ اراضی خرید کر بڑے بڑے جاگیرداروں کا مد مقابل ہوتا۔ مگر اسلامیہ نے ہند کا یہ سچا ہمدرد اور دلی خیر خواہ جب اپنے ہم اثر پیر پروہتوں کو دیکھتا کہ وہ مسلمان طوائفوں کو بے حیائی سے روکنے کی بجائے ان کے دیدار سے آنکھیں ٹھنڈی کرتے ہیں اور ان کی ناجائز آمدنی سے نذرانے لیتے ہیں، تو اس کی غیرت ایمانی جوش مارنے لگتی۔ وہ منبر پر کھڑے ہو کر علل اعلان ان پر تنقید کرتا اور انہیں اپنے عقائد و اعمال کی اصلاح کی تلقین کرتا۔ چنانچہ اس کے بے لوث اور جذبہ ایمانی سے بھرپور واز سے مردہ ایمان والوں کے دلوں میں حرارت ایمانی گردش کرنے لگتی اور وہ شرک و بدعات سے اور پیر پروہتوں کو نظر نیازے دینے سے توبہ تائب ہونے لگتے۔ جب مزاروں کے گدی نشینوں اور دین فروش ملاؤں نے اپنی ناجائز آمدنی گھٹتی دیکھی تو وہ اس کے در پہ ہو گئے، اسے قتل کرنے کی تدبیریں سوچنے لگے۔ لیکن یہ اللہ کا ولی نہ ڈرا بلکہ ہر طبقہ زندگی میں فیض عام بانٹتا چلا گیا۔ انہیں واعظ و تبلیغ کرتا ہوا طوائفوں کی حویلی تک جا پہنچا، انہیں فہمائش کرنے کے لیے ان کے دروازے کھٹکھٹانے لگا۔ اس کی شخصیت اس قدر پر روب تھی کہ نائکا نے لباس کی تبدیلی کے باوجود انہیں پہچان لیا، اپنی نشست سے اٹھیں اور احترام کے ساتھ ان کے سامنے جا کھڑی ہوئیں۔ بڑے ادب سے عرض کرنے لگیں، حضرت آپ نے ہم سیاہ کاروں کے پاس آنے کی زحمت کیوں کی؟ آپ نے پیغام بھیج دیا ہوتا ہم آپ کے پاس حاضر ہو جاتی۔ آپ نے فرمایا، بڑی بی، تم نے ساری زندگی لوگوں کو راگ و سرود سنایا ہے، آج ذرا کچھ دیر ہم فقیروں کی صدا بھی سن لو۔ جی ہاں سنائیے، ہم مکمل توجہ کے ساتھ آپ کا بیان سنیں گی۔ یہ کہہ کر اس نے تمام طوائفوں کو پازیبیں اتارنے اور طبلے ڈھولکیاں بند کر کے واز سننے کا حکم دے دیا۔ وہ ہمتن گوش ہو کر بیٹھ گئیں۔ شاہ اسماعیل رحمت اللہ نے حمائل شریف نکال کر سورۃ التین تلاوت فرمائی۔ آپ کی تلاوت اس قدر وجد آفری اور پرسوز تھی کہ طوائفوں کے ہوش ٹھکانے آ گئے اور وہ بے خود ہو گئی۔ اس کے بعد آپ نے آیات مبارکہ کا دل نشین رواں دواں ترجمہ کر کے خطاب شروع کر دیا۔ ان کا یہ خطاب زبان کا کانوں سے خطاب نہ تھا بلکہ یہ دل کا دلوں سے اور روح کا روحوں سے خطاب تھا۔ یہ خطاب دراصل اس الہام ربانی کا کرشمہ تھا جو شاہ صاحب جیسے مخلص، درد مندوں اور امت مسلمہ کے حقیقی خیرخواہوں کے دلوں پر اترتا ہے۔ قلم و کرتاس میں یہ سکت نہیں کہ روحانی خطاب کو الفاظ کا جامہ پہنا سکے، البتہ عالم تصور اس کی اتنی نشاندہی کر سکتا ہے کہ آپ نے قرآن مجید کی آیات مبارکہ سے کائنات پر انسان کی برتری اور بزرگی اس انداز سے بیان کی کہ انسانی مخلوق اپنے آپ کو ملائکہ مقربین سے افضل خیال کرنے لگی۔ قرآن کریم میں حضرت انسان کی بزرگی اور افضلیت یوں بیان کی گئی ہے، اور ہم نے آدم کی اولاد یعنی انسان کو عزت دی، انہیں خشکی اور تری میں سواری دی، ہم نے انہیں پاکیزہ چیزوں سے روزی دی اور اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت دی کہ باقی مخلوق ہاتھوں اور پاؤں پر جھک کر چلتی ہے، منہ سے چرتی چکتی کھاتی پیتی ہے اور عقل و خرد سے آری ہے، جبکہ انسان اپنے پاؤں پر سیدھا چلتا
हाथ से खाता पीता, खुश्की में ज़मीनी सवारियों पर सफ़र करता है, दरियाओं और समंदरों में कश्तियों पर बैठकर समंदर से ताज़ा और लजीज गोश्त हासिल करता है, उससे गिरां कद्र मोती और हीरे निकालता है। और मलाइका कराम बावजूद इबाद मुकरमून होने के ठंडे और शीरी मशरूबात, लजीज माकुलात, नरमो गरम मलबूसात, फलों की लज्जतों और फूलों की रंगतों से महरूम है। ये हज़रत इंसान ही है जिसे अल्लाह ने ऐसन तक़वीम का शाहकार बनाया और उसे ऐसी शक्ल सूरत अता की है कि चांद और सूरज से उसे तशबीह देना ऐसे ही है जैसे सूरज को चिराग दिखाना। अल्लाह करीम ने उसे अपने हाथ से तख्लीक करके मसजूद मलाइका बनाया, उसे दुनिया और आखिरत की नेमतों का वारिस बनाया। फरिश्तों ने अर्ज़ की थी, ए अल्लाह, इबादत हम भी करते हैं और इंसानों से ज़्यादा करते हैं, मगर वो हर तरह की लज्जतों से दुनिया में ही लुत्फ़अंदोज़ हैं, जबकि हम बीवियों की चाहत, बच्चों की मोहब्बत, फलों की मिठास और फूलों की खुशबू से महरूम हैं। ए अल्लाह, हम तेरी तकदीर पर राज़ी हैं, अलबत्ता हमें आखिरत में इन नेमतों से बहरेवर फरमा देना। लेकिन अल्लाह ने फरमाया, ये कैसे हो सकता है कि मैं उस मखलूक को जिसे कुन कहकर पैदा फरमाया है, उस मखलूक के बराबर कर दूं जिसे मैंने अपने हाथ से बनाया है। शैतान लईन ने इसकी बुजुर्गी पर हसद किया, उसे जच करने की ठानी और दो टोक अंदाज में चैलेंज दिया। सूरह आराफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए अल्लाह, इस बिना पर कि तूने मुझे गुमराह किया, मैं कसम खाकर कहता हूं कि मैं इन्हें तेरी सीधी राह से रोकने के लिए हर मोड़ पर बैठूंगा। और उस मलऊन ने ये चैलेंज दिया था कि मैं उन्हें तेरी राह से बहकाता और उन्हें सब्ज बाग दिखाता रहूंगा, उन्हें हुक्म करता रहूंगा, और वो पीरों और पुरोहितों के नाम पर नजरो नियाज देने के लिए जानवरों के कान चीरेंगे, और मैं उनको हुक्म करूंगा कि वो अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ दें। चुनाचे अल्लाह फरमाते हैं, याद रखो, जिस शख्स ने अल्लाह ताला को छोड़कर शैतान को दोस्त बनाया, वो सरीहन नुकसान में पड़ गया। और उस खबीस शैतान ने वाकई अपने दावे को अमली जामा पहना दिया, और इब्लीस मलऊन ने उनके मुताल्लिक अपना दावा सच कर दिखाया, और सिवाय मोमिनीन की जमात के बाकी सारे उसके पीछे चल पड़े। चुनाचे बनु आदम अपने बाप की राह को छोड़कर उसके दुश्मन के ताबेदार बन गए। आस्तानों और दरगाहों में मदफून हस्तियों की नजरो नियाज देने के लिए जानवरों के कान चीरने, मसनूई हुस्न के लिए पेशानियों के बाल उखाड़ने और सर्जरी करवाने लगे। उन्हें खुदा से इस कदर गाफिल कर दिया कि फहाशी और बेहयाई के जोहड़ में औंधे मुंह गिरने लगे और उसके जाल में फंसकर अपनी बुजुर्गी और शराफत खो बैठे। नतीजतन इफ़्फ़त व इस्मत की वो देवियां जिन्हें जायज़ निकाह की बदौलत उनके शोहरों ने सच्चे मोतियों की तरह हिफाजत में रखना था और उनकी औलाद में उनके पांव धो धो कर पीने थे, वो कुंवारी माएँ बनने लगीं, अपने नौ मौलूदों को खेतों और गठरों में फेंकने लगीं, और जवानी के 4 दिन ऐश से गुजारने के बाद मुआशरे का काबिल नफरत हिस्सा बनने लगीं। उनकी जवानी की बहारें लूटने वाले उन्हें ठोकरें मारने लगे और वो बुढ़ापे में अपनी कम पुरसी, बेतौकीरी और इफ़्फ़त व एहतराम की बर्बादी पर फूट फूट कर रोने लगीं। मगर अब पछताए क्या होत जब चिड़ियां चुग गईं खेत। अगला मरहला मौत का है। शबे दिजोर जैसे स्याह बाल अब सफेद हो चुके, मोतियों जैसे दांत एक एक करके झड़ चुके, चेहरे पर झुर्रियां पड़ चुकीं और गोरियों का चमड़ा लटकने लगा, बुल्लूरी आंखों से बीनाई खत्म हो चुकी। दोबारा जवान होने की उम्मीद न रही। कोठियों से मुंतकिल होकर कब्र की घूप अंधेर कोठड़ी में तन तन्हा दाखिल होने का वक्त करीब आ गया। जवानी में इफ़्फ़त माब होती और तहज्जुद गुजार होती तो यकीनन उनकी जायज़ औलाद बुढ़ापे में उन्हें हथेलियों पर उठाती, लेकिन शैतान मलऊन ने उन्हें कहीं का न छोड़ा, न दुनिया का न आखिरत का। अब मौत के फरिश्तों की आमद है। हुस्न की देवियां उन्हें देखकर कहती हैं, ऐ अल्लाह, जरा मुझे थोड़ी सी और मोहलत क्यों न दी ताकि मैं सदका कर लूं और नेकोकारों से हो जाऊं। लेकिन ये रूहें
पहले क्या करती रहीं, जो अब मोहलत मांग रही हैं, और मोहलत मिल भी जाए तो फिर इसे ऐसे भुला देंगी जैसे इससे कब्ल बीमारी की हालत में मौत का मुंह देखकर तौबा व इस्तग़फ़ार करतीं, सेहत आने पर फिर भूल जातीं और अज़ सरे नौ हराम खाना शुरू कर देती थीं। अब मोहलत का वक्त ख़त्म है, कब्र में उतरने की तैयारी करो। और मौत की बेहोशी यकीनन आकर रही और वो शक दूर हो गया जो तेरे दिमाग में घूम रहा था। उसके बाद सूरह ऐनाम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, काश तुम मौत के वक्त जालिमों की टीसें और हाय वाय करना देखते, जब फरिश्ते अपने हाथों को फैलाए हुए उनसे कह रहे होते हैं कि निकालो अपनी जानों को, आज तुम्हें रुस्वा कुन अजाब से सजा दी जाएगी, क्योंकि अल्लाह पर नाहक बात कहते थे और उसकी आयात से तकब्बुर करते थे। इन फरिश्तों की हौलनाक दहशत की वजह से मुजरमों की रूहें उनके जिस्मों के कोनों में छुपने लगती हैं और वो उन्हें मार मार कर निकालते, और इस तरह निकालते हैं जिस तरह बारीक दुपट्टे को कांटेदार बेरी की शाख से खींचा जाता है, और इस कशमकश में उसकी जान नरखरे में अटक जाती है। सूरह क़यामत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और उस वक्त अतिबा की अद्वियात और हकीमों की स्कीमें फेल हो जाती हैं, और आखिरी चाराए कार के तौर पर कहा जाता है कि झाड़ फूक करने वाले को बुलाओ। और उस वक्त तुम्हारी तदाबीर कहाँ चली जाती हैं जब जान हलक में अटक जाती है और तुम उस वक्त इसे देख रहे होते हो। बिलाखिर सब अजीज़ो अकारिब की मौजूदगी में उसकी रूह खींच ली जाती है और उसे बदबूदार टाट में लपेट कर आसमानों की तरफ ले जाया जाता है, और जहाँ से गुजारी जाती है सब आसमान वाले इसका नाम और इसके बाप का नाम पूछते हैं। जब बताया जाता है तो इसे बुरे लफ्ज़ों से याद करते हैं और इसके लिए आसमानों के दरवाजे नहीं खोले जाते। साहब ने कहा, सूरह आराफ की आयत नंबर 20 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया और इनसे सरताबी की, उनके लिए ना आसमान के दरवाजे खोले जाएंगे और ना वो बहिश्त में दाखिल होंगे, यहाँ तक कि ऊंट सुई के नाके में से ना निकल जाए, और गुनहगारों को हम ऐसी ही सजा दिया करते हैं। अजीज़ो अकारिब, जवान या बूढ़े मर्दों औरतों के सूट कैंची से काटकर इनके हाथों से कीमती घड़ियां, जेब से रुपए, कानों से सोने की बालियां और गले के कीमती हार उतार कर इसे नहलाते, कफनाते और दफनाते हैं। उसके बाद इसकी रूह दन में लौटा दी जाती है। मुनकिर नकीर हैबतनाक सूरत और बिजली की तरह कड़कती आवाज़ में मन रब्बुका, मा दीनुका व मन नबीयुका के जवाब पूछने आ धमकते हैं। मुजरिमों के जवाब न देने पर उन्हें एक गुर्ज से मारते हैं कि उनका बदन रेजा रेजा होकर फिर असल सूरत पर आ जाता है। वो उन्हें कहते हैं कि अगर तूने कुरान पढ़ा होता या सुना होता तो तुझे पता चलता कि तुम्हारा रब कौन, तुम्हारा दीन क्या और तुम्हारा नबी कौन था। चुनाचा मुसलसल सजा देने के लिए दोज़ख की तरफ उसकी कब्र में सुराख करके उसे लिटा दिया जाता है। फिर जब हश्र के रोज़ इसराफील अलैहिस्सलाम करना में फूंक देंगे तो ज़मीन में ज़लज़ला बर्पा हो जाएगा, पहाड़ आपस में टकरा दिए जाएंगे और वो रुई के गालों की तरह उड़ते फिरेंगे, आसमान तलछट की तरह हो जाएगा, सितारे बेनूर हो जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं, तो जब सूर में एक बार फूंक मार दी जाएगी, ज़मीन और पहाड़ दोनों उठा लिए जाएंगे, फिर यकबारगी तोड़ फोड़ कर बराबर कर दिए जाएंगे। तो उस रोज़ हो पड़ने वाली क़यामत हो पड़ेगी, आसमान फट जाएगा और वो उस दिन कमज़ोर होगा। उस रोज़ सूर की हौलनाक आवाज़ की दहशत से दूध पिलाती माएँ अपने शीर ख्वार बच्चों को पटख कर भाग खड़ी होंगी, हामला औरतों के हमल गिर जाएंगे और दूध धोने वाले ग्वाले बर्तन फेंक देंगे, कपड़ा लपेटने वाले थान फेंक कर हाय वाय करते हुए जंगलों की तरफ भागना शुरू कर देंगे। अफरा तफरी का आलम होगा और लोग मदहोशों की तरह बेसुध फिर रहे होंगे। हालांकि वो नशे की वजह से ऐसे न फिर रहे होंगे, बल्कि अल्लाह के सख्त अजाब की दहशत ने उनकी अक्लें माऊफ कर दी होंगी। उस रोज़ क्या हाल होगा जब हर आदमी अपने सगे की सूरत देखकर भाग जाएगा, अपने माँ बाप से बेगाना हो जाएगा और अपने बीवी बच्चों से छुपता फिरेगा, ख्वाहिश करेगा कि काश आज अल्लाह मेरे बदले मेरी माँ और बाप, बीवी और बच्चों, बहनों और भाइयों को दोज़ख में डाल दे और मुझे छोड़ दे।
اس روز کیا بنے گا جب مجرموں کو گردنوں میں توق، ہاتھوں میں ہتکڑیاں، پاؤں میں زنجیریں ڈال کر اور گندھک کے لباس پہنا کر اللہ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس دن تم گناہگاروں کو دیکھو گے کہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں، ان کے کرتے گندھک کے ہوں گے اور ان کے منہوں کو آگ جھلسا رہی ہوگی۔ یہ اس لیے ہوگا تاکہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے اعمال کا بدلہ دے۔ بے شک اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے۔ اس روز ریاکار حافظوں، عالموں، مجاہدوں، جام بازوں، بچیوں اور فیاضوں کو کس طرح جکڑ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ ظالم حاجیوں اور نمازیوں سے ان کی نیکیاں چھین کر مظلوموں کو دے دی جائیں گی۔ جس روز زانیوں اور بدکاروں کی ویڈیوز، موویوں اور ان کے کرتوتوں کی فائلیں کھول کر ان کے سامنے رکھ دی جائیں گی اور انہیں کہا جائے گا اپنا کیا دھرا خود ہی پڑھ لو، آج تم اپنے خود ہی محاسب کافی ہو۔ اس روز بدکار اور زانیہ عورتوں کا کیا بنے گا جب وہ بیڑیوں اور زنجیروں میں جکڑی ہوئی دربار الہی میں پیش کی جائیں گی اور ایک ایک زانیہ کے پیچھے 70 زانی مرد لعنت کے توق پہنے کھڑے ہوں گے۔ اسی دوران جہنم سے ایک گردن نکلے گی اور ان مجرموں کو دیکھ کر یوں جھرجھری لے گی جیسے بھوکے خچر جوں پر ٹوٹ پڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ مجرموں کو میدان محشر سے یوں چگ لے گی جس طرح مرغ دانے چگتا ہے۔ جب طوائفوں نے شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے اس مفہوم والے بیان کو سنا تو ان پر لرزہ طاری ہو گیا۔ روتے روتے ان کی ہچکیاں بند گئیں۔ انہیں یقین آ گیا کہ جس طرح عالم ازل سے رحم مادر میں آنا برحق ٹھہرا اور رحم مادر سے دنیا میں آنا برحق ثابت ہوا، اسی طرح دنیا سے قبر میں جانا بھی برحق ہے، وہاں سے اللہ کے دربار میں پیش ہونا بھی برحق ہے۔ یہ حقائق کسی کے نہ ماننے سے جھٹلائے نہیں جا سکتے، کیونکہ ان حقیقتوں پر ایمان نہ رکھنے والے بھی اسی عمل سے ماں کے پیٹ میں آئے جس طرح ایمان والے آئے، اور اسی طرح پیدا ہوئے جس طرح اہل ایمان پیدا ہوتے ہیں، اسی طرح مریں گے جس طرح اہل ایمان مرتے ہیں، اور بالآخر قبروں سے اٹھ کر اسی جگہ پیش ہوں گے جہاں اہل ایمان پیش ہوتے ہیں، خواہ کوئی اس حقیقت پر ایمان رکھے یا نہ رکھے، بہرحال ایسا ہونا ضرور ہے۔ حضرت شاہ صاحب نے جب ان کی آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑیاں دیکھیں تو انہوں نے اپنے واز کا رخ توبہ کی طرف موڑ دیا اور بتایا کہ جو کوئی گناہ کر بیٹھے تو اللہ سے اس کی معافی مانگ لے تو اللہ تعالیٰ بڑے حوصلے والا ہے، معاف بھی کر دیتا ہے، بلکہ اسے تو اپنے گناہگار اور سیاہ کار بندوں کی توبہ کی اتنی خوشی ہوتی ہے جس طرح کوئی مسافر اپنی اونٹنی پر سوار سینکڑوں میل لمبے ریگستان میں سفر شروع کر دے، جب درمیان میں پہنچے تو ذرا سستانے کی غرض سے درخت کے نیچے سو جائے، اور جب اسے جاگ آئے تو اپنی اونٹنی کو وہاں موجود نہ پا کر چکرا جائے، ادھر ادھر تلاش کر کے تھک ہار کر اور اپنے آپ کو موت کے منہ میں دیکھ کر مایوس ہو کر لیٹ جائے کہ جھلستے ہوئے ریگستان میں سڑ سڑ کر مرنے سے درخت کے نیچے مرنا ہی بہتر ہے۔ اسے اس حال میں نیند آ جائے، پھر وہ جاگے اور ماں سامان خوردنوش کے اپنی اونٹنی کو موجود پائے تو وہ خوشی کی فراوانی کی وجہ سے یہ کہہ بیٹھے، واہ میرے اللہ، میں تیرا رب اور تو میرا بندہ ہے۔ چنانچہ جس طرح اس بندے کو موت کے منہ سے نکل کر خوشی ہوتی ہے، اس طرح اللہ کو اس بندے سے بھی کہیں زیادہ خوشی اس مرد یا عورت سے ہوتی ہے جو گناہوں سے سچی توبہ کر لے۔ اس کا فرمان ہے، اے میرے پیارے نبی، میری طرف سے لوگوں کو یہ بات بتاتے ہوئے کہہ دیجئے کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ اے میرے وہ بندوں جو اپنی جانوں پر زیادتی کر چکے ہو، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا، یقیناً اللہ کریم تمہارے سب گناہ بخش دے گا، کیونکہ وہ بڑا ہی بخشنہار اور مہربان ہے۔ وہ ہر توبہ کرنے والے کی توبہ قبول فرماتا ہے اور اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے، بلکہ اگر کوئی خطا کار سچی توبہ کر لے، آئندہ اس طرح کے گناہوں سے تاحیات بچا رہے اور نیک اعمال پر عمل پیرا ہو جائے تو وہ اس کی خطاؤں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہاں، اگر جس نے توبہ کر لی، ایمان لایا اور اچھے کام کیے
تو ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ نیکیوں سے بدل دے گا، اور اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا مہربان ہے۔ حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے آدم کے بیٹے، جس طرح حق تھا تو نے اس طرح نہ مجھے پکارا اور نہ مجھ سے رحمت کی امید ہی رکھی۔ اگر تو ایسا کر لیتا تو تیری طرف سے تیرے اوپر جتنا گناہوں کا بوجھ تھا وہ سب میں معاف کر دیتا، خواہ وہ کیسے بھی ہوتے، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں کو بھی چھونے لگیں اور تو مجھ سے بخشش و مغفرت کا سوال کرے تو میں تجھے بخش دوں اور مجھے کوئی پرواہ نہ ہو۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تو زمین برابر بھی میرے پاس گناہ لے آئے اور تو اس حال میں میرے سامنے پیش ہو کہ تو نے میرے ساتھ کسی طرح کا شرک نہ کیا ہو، تو میں اس کے برابر مغفرت لے کر موجود ہوں گا۔ اس طرح حدیث پاک میں آتا ہے، گناہ سے توبہ کرنے والا یوں پاک اور صاف ہو جاتا ہے گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ الغرض آپ نے توبہ کے اتنے فضائل بیان کیے کہ ان کی سسکیاں بند ہو گئیں، آنکھوں کے آنسو تھم گئے اور وہ اپنے دوپٹوں سے اپنے رخسار پوچھنے لگیں۔ کسی ذریعے شہر والوں کو اس واز کی خبر ہو گئی۔ وہ دوڑے دوڑے آئے اور مکانوں کی چھتوں، دیواروں، چوکوں اور گلیوں میں کھڑے ہو کر واز سننے لگے۔ تا حد نگاہ لوگوں کے سر ہی سر نظر آنے لگے۔ اس کے بعد شاہ صاحب نے عفت مآب زندگی کی برکات اور نکاح کی فضیلت بیان کرنی شروع کر دی، اور اس موضوع کو اس قدر خوش اسلوبی سے بیان کیا کہ تمام طوائفیں گناہ کی زندگی پر کف افسوس ملنے لگیں۔ حضرت شاہ اسماعیل کے اس واز نے برائی کے اس طوفان کے آگے بند باندھ دیا اور غلط راہ پر چلنے والیوں کو صراط مستقیم پر گامزن کر دیا۔ آپ نے انہیں اٹھ کر وضو کرنے اور 2 رکعت نوافل ادا کرنے کی ہدایت کی۔ جب وہ وضو کر کے قبلہ رخ کھڑی ہوئیں اور نماز کے دوران سجدوں میں گریں تو شاہ اسماعیل رحمۃ اللہ نے ایک طرف کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے اور عرض کی، اے مقلب القلوب، اے مصرف الاحوال، میں تیرے حکم کی تعمیل میں اتنا کچھ ہی کر سکتا تھا۔ یہ سجدوں میں پڑی ہیں، اگر تو ان کے دلوں کو پاک کر دے، گناہوں کو معاف کر دے اور انہیں آبرو مند بنا دے تو تیرے آگے کچھ مشکل نہیں، ورنہ تجھ پر کسی کا زور نہیں۔ میری فریاد تو یہ ہے کہ انہیں ہدایت عطا فرما کر انہیں نیک بندیوں میں شامل فرما۔ ادھر سید اسماعیل رحمۃ اللہ کی دعا ختم ہوئی اور ادھر ان کی نماز۔ وہ اس حال میں اٹھیں کہ ان کے دل پاک ہو چکے تھے اور وہ جائز نکاح پر راضی ہو چکی تھیں۔ چنانچہ ان میں سے جوان عورتوں نے نکاح کرا لیے اور ادھیڑ عمر والیوں نے گھروں میں بیٹھ کر محنت مزدوری سے گزارا شروع کر دیا۔ کہتے ہیں کہ ان میں سب سے زیادہ خوبصورت موتی نامی خاتون کو جب اس کے سابقہ جاننے والوں نے شریفانہ حالت اور سادہ لباس میں مجاہدین کے گھوڑوں کے لیے ہاتھ والی چکی پر دال پیستے دیکھا تو پوچھا، سن، وہ زندگی بہتر تھی جس میں تو ریشم و حریر کے ملبوسات میں شاندار لگتی اور تجھ پر سیم و زر نچھاور ہوتے تھے، یا یہ زندگی بہتر ہے جس میں تیرے ہاتھوں پر چھالے پڑے ہوئے ہیں؟ کہنے لگی، اللہ کی قسم مجھے گناہ کی زندگی میں کبھی اتنا لطف نہ آیا جتنا فرسان مجاہدین کے لیے چکی پر دال دلتے وقت ہاتھوں میں ابھرنے والے چھالوں میں کانٹے چبھ ہو کر پانی نکالنے سے آتا ہے۔ اللہ اکبر! یہ ہے حلاوت ایمان اور یہ ہے پرلطف زندگی۔